अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाइ वल मुरसलीन नबिय्यिना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़िल क़ुरआनिल अज़ीम बअद अन अक़ूल अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वलक़द यस्सरनल क़ुरआन लिज़्ज़िक्रि फ़हल मिन मुद्दकिर सदक़ल्लाहुल अज़ीम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर। हाज़रीन किराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आसान तजवीद के इस कोर्स में आज हमारा लेक्चर नंबर 4 है। हमने अभी तक जाना कि हमारे पास जो अरबी में हुरूफुल हिजा है, जिनको हम उर्दू में हुरूफ तहजीबी कहते हैं, इंग्लिश में अल्फ़ाबेट भी कहते हैं, इनकी तादाद 29 है। हमने जाना कि अरबी में जितने भी हमारे पास हुरूफुल हिजा है, ये निकलने की किसी न किसी जगह से, मुंह के किसी न किसी जगह से निकलते हैं। और हमने जाना कि हमारे मुंह में जो मेजर हिस्से हैं वो 5 है। एक तो हमारे पास हलक है, जिसको हम गला कहते हैं, जहां से हमारे पास 6 हरूफ अदा होते हैं। लेक्चर नंबर 2 में हमने उसके बारे में तफसील दी। उसके बाद हमने जाना हमारे पास जुबान है, जिसको हम अल-लिसान कहते हैं, और हमारे पास दांत है। जुबान और दांत के मुख्तलिफ हिस्सों से हमारे पास तकरीबन 17 हरूफ अदा होते हैं, और जबकि इसमें हमारे पास 10 मखारिज है, 10 निकलने की जगह है। और लेक्चर नंबर 3 में इसी चीज़ को हमने उठाया। उसके बाद हमें पता है कि हमारा तीसरा मखरज जो है, मेजर एरिया आर्टिकुलेशन पॉइंट्स का, वो हमारे होंठ है। 2 होंठ है, होंठों से भी हमारे पास 4 हरूफ अदा होते हैं। इस तरह हमारे पास जो 29 हरूफ है, ये अदा होते हैं। इसके अलावा हमारे पास 2 मेजर एरियाज है। एक को हम जाऊफ कहते हैं, मुंह का खाली हिस्सा, उससे हमारे पास एक खुसूसी कंडीशन में कुछ हरूफ अदा होते हैं। और हमारे पास है खैशूम, जिसको हम नाक का बांसा कहते हैं, यहाँ से भी हमारे पास 2 हरूफ निकलते हैं खास कंडीशन में। तो हमारा जो लेक्चर चल रहा था, इसमें हम समझ रहे थे कि कौन सा हरफ कैसे अदा हो रहा है। पिछले लेक्चर में हमने जाना कौफ का मखरज, कैफ का मखरज, और उसके बाद जीम शीन या का मखरज, और उसके बाद हमने पिछली बार दौद का मखरज पढ़ा था। हमने ये भी जाना कि हमारी जो जुबान है, जिसको हम लिसान कहते हैं, इसके 4 हिस्से हैं। एक तो नोकी लिसान है, जुबान की नोक। उसके बाद जिसको हम कहते हैं हाफाई लिसान, करवट जबान की। उसके बाद हमारे पास जबान की जड़ है, और हमारे पास वस्तुल लिसान यानी जबान का दरमियानी हिस्सा है। इसी तरह हमारे पास जो दांत है, उनके भी नाम है अरबी में। हमने सनाया पढ़ा, सनाया उलिया ऊपर के 2 दांत, सनाया सुफला नीचे के 2 दांत। उसके बाद रुबाई हमारे पास 4 दांत है, रुबाइयात। उसके बाद अनियाब हमारे पास 4 दांत है। उसके बाद रुबाई अनियाब के बाद हमारे पास दवाहिक है, 12 दांत, जिनको हम दारियां कहते हैं। और आखिर में हमारे पास 4 दांत है, जिनको हम नवाजिज कहते हैं। इस तमाम चीज की तफसील आप लेक्चर नंबर 3 में देख सकते हैं। उसका हमने वीडियो लिंक भी आपके सामने शेयर किया है, मेरी यूट्यूब चैनल पे भी है, और व्हाट्सएप पे भी हमने शेयर किया है। तो आज का जो लेक्चर है, ये लेक्चर नंबर 4 है, जिसमें हम मखरज जानेंगे लाम का मखरज। यानी लाम कैसे अदा होता है। लाम अदा कैसे होता है, याद रखिएगा, जब हमारे पास जबान की जो नोक है, या जिसको हम कहते हैं जबान का जो पहला हिस्सा है, जैसे आप इस पिक्चर में देख सकते हैं, जो जबान की जो नोक है, नोकी लिसान कहिए या तरफुल लिसान इसको कहिए, जो जबान की जो फर्स्ट कर्व है, इसको हम मिलाएंगे दवाहिक। दवाहिक यानी दवाहिक जो हमारे पास है, दाढ़ियां हैं, उस तक हम इसको मिलाएंगे। ठीक है, दवाहिक तक जो हमारे पास दाढ़ियां हैं, इस तक हमारी जो जुबान है दोनों तरफ से मिल जाएगी। हम कैसे इसको पढ़ेंगे, लाम लाम। आप मुझे मेरी मुंह की तरफ आप देखें, तो मेरी जो जुबान है, वो ऊपर की जानिब जो हमारे पास दवाहिक है, ठीक है, दवाहिक है, सनाए से लेके दवाहिक तक, दाढ़ियों तक हमारे पास जो दांत है, दोनों तरफ हमारी जबान ऊपर की तरफ उठ के लाम अदा होता है, लाम।
اور لام پڑھنے میں کوئی بھی دقت نہیں آتی. جو بھی اردو جاننے والے ہیں, جیسے ہم اردو میں لام پڑھتے ہیں, عربک میں بھی لام ایسے ہی پڑھا جاتا ہے. تو ثنایا سے لے کے دواحق تک جو ہمارے پاس یہ دانت ہے دونوں طرف سے, تو زبان کی جو ہمارے پاس یہ گولائی ہے, یہ جو نوک ہے یا فرسٹ گولائی ہے, اس گولائی کو دواحق تک جب ہم اوپر کی طرف ملاتے ہیں, دواحق کی جڑ کی طرف, یعنی دواحق کا جو مسوڑے ہیں جہاں سے دواحق پھنسے ہوئے ہیں وہاں کی طرف جب ہم اس کو اٹھائیں گے تو ہمارے پاس لام ادا ہوتا ہے. الحمد اب دیکھیں بالکل جو ہماری زبان کی گولائی ہے وہ اوپر کی طرف اٹھتی ہے, اور جو ہمارے پاس اوپر کے جو دانت ہے ثنایا سے لے کے, یعنی جو ابتدائی دانت ہے اس سے لے کے ہمارے دواحق تک جو ہمارے پاس دانت ہے وہاں تک یہ اٹھ جاتے ہیں, بلکہ دواحق کے جو جڑ ہے مسوڑے ہیں وہاں تک یہ ہمارے پاس ادا ہوتا ہے. تو مثال کے طور پر لام زبر لا آپ اس کو لکھ سکتے ہیں اور میرے ساتھ آپ ریپیٹ بھی کر سکتے ہیں اپنی جگہ پہ, لا. اسی طرح فعل لام زیر لی, ذالک لی. اسی طرح لام پیش لو, یفعل لو. تو لام پڑھنا بالکل آسان ہے, اردو جاننے والے آرام سے لام کو ادا کر سکتے ہیں. اگر ہم حمزہ بنائیں گے, یعنی مضموم بنائیں گے, یعنی حمزہ لائیں گے لام کے اوپر, تو کیسے پڑھیں گے؟ یفعل اب دیکھیں لام لاسٹ میں جو ہمارے پاس جو زبان ہے نا, کیسے اوپر کی طرف اٹھ کے ہمارے جو دانت ہے ثنایا سے لے کے دواحق تک اس تک چپک جاتی ہے. یہ ایکچولی مخرج ہے, نکلنے کی جگہ ہے لام کی. یفعل, ٹھیک ہے. اس کے بعد ہمارے پاس جعل, عین کا بھی خیال رکھیے گا. عین کا مخرج وسط الحلق ہے, یعنی جتنے بھی ہمارے پاس حروف ابھی تک جو ہم نے پڑھے ہیں ادا کیے ہیں ان کے بھی مخارج آپ کو یاد رکھنا ہے. پھر یہ خوبصورتی خود بخود آ جاتی ہے. جو قاری حضرات کے اندر جو خوبصورتی آتی ہے پڑھتے وقت, وہ جب آپ حروف کو اپنی جگہ سے ادا کریں گے خوبصورتی خود بخود آئے گی. جعلنا, اسی طرح علم, یہ عین سے ہے تو عین کا مخرج ہے وسط الحلق, حلقی حرف ہے, یہ حلقی حلق کے بیچ والے حصے سے ادا ہوتا ہے. یہاں پر ہم ایمفیسس دیں گے لام کے اوپر, کیونکہ لام کا ہم مخرج پڑھ رہے ہیں. علم, اسی طرح کیسے پڑھیں گے؟ قلنا, قاف کو بھی پڑھیے گا, قلنا قاف سے, قاف کا مخرج جو میں نے آپ کو بتایا, زبان کی جڑ کو اوپر کے جو سافٹ پلیٹ ہے اس کے ساتھ ملائیں گے. قلنا, سمپل اردو میں ہم کہیں گے زبان کی جڑ اوپر کے تالو کی طرف اٹھ جاتی ہے تو قاف ادا ہوتا ہے. اور لام کا مخرج ہے زبان کا جو گولائی ہے, یہ زبان کے جو نوک ہے, اس کو ہم ملاتے ہیں ثنایا سے لے کے تواہن تک اوپر کی طرف, تواہن کے جڑ کی طرف. تو یہ مخرج ہے لام کا, بالکل آسانی سے ادا ہوتا ہے. اس میں زیادہ آپ کو محنت کی ضرورت نہیں ہے اگر آپ اردو جانتے ہیں. لام کے بعد ہے مخرج نون کا. نون بھی زبان اور دانتوں کے بیچ میں سے ادا ہوتا ہے. بھائی دی وے, جو حروف ہمارے پاس منہ سے ادا ہو, دانت اور زبان کی وجہ سے ادا ہو, ان کو ہم حروف الوسطی بھی کہتے ہیں. وسطی مطلب درمیانی حروف. آپ دیکھیں ہونٹوں اور گلے کے بیچ والے حروف جو ہے ان کو ہم وسطی مطلب درمیانی, وسطی مینز درمیانی حروف. تو لام ہو گیا, ضاد ہو گیا, قاف ہو گیا, کاف ہو گیا, جیم شین یا ہو گیا, یہ تمام حروف الوسطی کہلاتے ہیں. جیسے ہمارے پاس جو حروف گلے سے حلق سے ادا ہوتے ہیں ان کو ہم حروف الحلقی کہتے ہیں, حلقی. تو ان کو ہم کہیں گے حروف الوسطی, درمیانی حروف. حروف الوسطی میں نون بھی آتا ہے. اب نون کا مخرج کیا ہے؟ تھوڑا سا لام سے آگے. کیسے؟ آپ زبان کی جو گولائی ہے, بالکل زبان کی جو ٹپ ہے, یہ جو زبان کی جو نوک ہے اس کے ساتھ جو گولائی ہے, اس گولائی کو ہم ملائیں گے انیاب تک. لام پڑھتے وقت ہم نے اس کو ملایا تھا دواحق تک, جو انیاب کے بعد میں آتا ہے, داڑیاں. جبکہ نون ادا کرتے وقت دواحق سے پہلے جو دانت ہمارے پاس آتے ہیں انیاب, جیسا کہ یہاں لکھا گیا ہے
वहां तक अदा होता है। तो वहां तक जब हम अपनी जबान की नोक या जबान की कर्व को, इब्तिदाई कर्व को जब ऊपर उठाते हैं तो नून अदा होता है। नून। लाम अदा करते वक्त मजीद यानी और दांत इस्तेमाल होते हैं, जबकि नून अदा करते वक्त लाम से आगे यानी जबान की गोलाई या जिसको हम कहेंगे जबान की नोक, उसको जब मिलाएंगे सनाया से लेके अनियाब तक के मसूड़ों तक, इससे हमारे पास नून अदा होता है। नून याद रखिएगा। न, मना, न, न आसानी से अदा होगा, कोई ज्यादा मेहनत की जरूरत नहीं है। नि, हनीफुन, हा को भी याद रखिएगा, हा है वसतुल हलक, हलकी हरफ। हनीफुन, इसी तरह नून पेश नु, नु, मीनू। मैंने आपको बताया था हमजा पे जब भी जज्म होगा तो हमजा पे झटका होता है। झटके का मतलब होता है आवाज को थोड़ी देर के लिए रोकना, 1 सेकंड के लिए। जैसे नु मीनू, नू मीनू नहीं पढ़ेंगे, नु मीनू, नु मीनू, उसी सांस से आगे पढ़ेंगे, मगर थोड़ा सा देरी के लिए, थोड़ा सा टाइम के लिए देरी करेंगे, 1 सेकंड के लिए। और नून को ख्याल रखिएगा क्योंकि हम नखरत जो है नून का अदा कर रहे हैं। अगर नून को हम मजमूम बनाएंगे, साकिन बनाएंगे, यानी साकिन बनाएंगे, नून को माकबल जबर रखेंगे, जैसे अन है तो पढ़ेंगे अन तुम। अच्छा, मैंने इसको अन तुम नहीं पढ़ा, अन तुम के बजाय मैंने पढ़ा अन तुम। ये मैंने क्यों पढ़ा ये मैं आगे बताऊंगा। इसको इख्फा कहते हैं, नून की आवाज को छुपाते हैं। ये हम मखारिज में नहीं, ये हम सिफात में पढ़ेंगे, क्योंकि मैंने आपको जैसे बताया पहले ही, हमारे पास जितने भी हुरूफ है उनके मखारिज के साथ साथ उनके कुछ सिफात भी है। अभी सिर्फ आप सिर्फ इसका मखरज याद रखिएगा, मैं अभी इसका जो सिफत है वो अदा नहीं करूंगा, मैं आपको पढ़ाते बताऊंगा कि कैसे इसको पढ़ा जाता है। अनअमत, ठीक है, या अंतुम, मगर असल में पढ़ना इसको अंतुम नहीं है, इसको पढ़ना है अंतुम। आवाज को पूरी तरह से नहीं निकालना, आवाज को मुंह में रखना और थोड़े टाइम के लिए, 2 सेकंड के लिए ऐसे अदा करना। तुम क्यों होता है इसका पूरा लेक्चर है आगे इंशाल्लाह, अभी आप सिर्फ याद रखिएगा कि इस वक्त पढ़ा जाता है। इसी तरह इन, इसी तरह मिनकुम के बजाय पढ़ेंगे हम मिनकुम, इस वक्त भी इख्फा होगा। इख्फा कब होता है कब नहीं होता ये हम तफसीलन पढ़ेंगे इंशाल्लाह, मैं सिर्फ आपको नून का मखरज अभी बता रहा हूँ। इसी तरह उन में आएगा तुम, कुन तुम के बजाय हम पढ़ेंगे तुम। ये जो आवाज को हम मुंह में रखते हैं, छुपाते हैं, इसको हम इख्फा कहते हैं। अभी सिर्फ आपको याद रखना है कि नून जो है इसका जो मखरज है वो है जबान का, जबान की नोक या जबान का जो गोलाई है, इब्तिदाई गोलाई, इसको हम ऊपर की जानिब मिलाते हैं सनाया से लेके जो अनियाब तक हमारे दांत है उन मसूड़ों तक, यानी उनके जड़ों तक जब हम उसको मिलाते हैं हमारे पास नून अदा होता है। अच्छा याद रखिएगा, जो नून हर्फ है इसकी जो खासियत है वो ये है कि इसकी आवाज नाक के अंदर चली जाती है, इसीलिए जिस शख्स को नजला होगा, नाक बंद होगी, उसको नून पढ़ने में दिक्कत आएगी। तो नून जो है इसकी मालियत या इसकी जो यानी चाहत है वो नाक के बांसे में जाने की है, इसकी आवाज नाक के बांसे में चली जाती है। इसके बारे में भी हम तफसील आगे पढ़ेंगे, अभी सिर्फ आप याद रखिएगा कि नून का मखरज क्या है। नून भी हुरूफुल वसती है, ये भी दांतों और जुबान के बीच में से अदा होता है। नून के बाद है रॉ, याद रखिएगा रॉ जो है वो नून से आगे थोड़ा अदा होता है। वही सूरत हाल कि जबान की नोक यानी जबान की जो गोलाई है इसको हम रुबाइयात, जो ऊपर वाले हमारे पास 2 रुबाइयात है यानी सनाया के बाद जो 2 दांत है जिसको हम कहते हैं रुबाई, क्योंकि ऊपर 2 दांत नीचे 2 दांत, तीनों चीजें चाहे नून आप पढ़े, लाम पढ़े या रॉ पढ़े, ऊपर के दांतों को हम इशारा करेंगे, ऊपर के दांतों से हम मदद लेंगे। तो रॉ का जो मखरज है वो है जबान का, जबान की नोक यानी जबान की गोलाई, इसको हम ऊपर की जानिब सनाया से लेकर रुबाई तक यानी सनाया के साथ साथ में जो दोनों तरफ से दांत है उस तरफ उठाएंगे और रॉ को अदा करेंगे। रॉ में याद रखिएगा कि रॉ को पढ़ते वक्त थोड़ी सी थरथराहट पैदा होती है आवाज में, जैसे हम ट्रैक्टर पढ़ते हैं, ठीक है। तो इसको हम कहते हैं,
یہ جو تکرار یعنی تکرار جو ہوتی ہے یہ ایک صفت ہے را کی، صرف را حرف کی یہ صفت ہے. صفات میں اس کو ہم پڑھیں گے. ابھی آپ صرف یاد رکھیے گا کہ را کا مخرج کیا ہے. تو را کا مخرج کیا ہو گیا؟ را کا مخرج یہ ہو گیا کہ زبان کی نوک جو زبان کی گولائی ہے اس کو ہم اوپر کی طرف ثنایا سے لے کے رباعی تک، جیسا کہ اس پکچر میں آپ دیکھ رہے ہیں، ملائیں گے تو را ادا ہوتا ہے. اور را پڑھتے وقت زبان میں تھر تھراہٹ یعنی آواز میں تھر تھراہٹ پیدا ہوتی ہے، جس کو ہم صفت تقریر بھی کہتے ہیں. کیسے پڑھیں گے؟ را را امارا امارا. اور یاد رکھیے گا را پہ جب زبر یا پیش ہوگا تو را کو موٹا پڑھیں گے، زیر ہوگی تو را کو موٹا نہیں پڑھیں گے. امارا را، دیکھیے را را نہیں پڑھیں گے، را کے بجائے را موٹا پڑھنا، ہونٹوں کو گول کرنا. روزے ری کیسے پڑھیں گے؟ روزے ری کو فریحہ ری، دیکھیں ری پڑھتے وقت ہم نے ہونٹوں کو گول نہیں کیا. فریحہ. اسی طرح را کے اوپر پیش ہے تو را کو پھر سے موٹا پڑھیں گے. کاروما رو رو کاروما کاروما. اب را کو ہم ساکن بنائیں گے، ما قبل زبر لائیں گے تو پڑھیں گے یرزقو یر. دیکھیں یر یر. تھوڑا سا آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ میری آواز میں تھوڑی تھرتھراہٹ پیدا ہوتی ہے، لرزراہٹ پیدا ہوتی ہے، جس کو صفت تقریر کہتے ہیں. یہ را کے اندر صفت ہے، یہ را کے اندر صفت ہے. بلکہ را کے اندر اور بھی صفاتیں ہیں. ایک صفت یہ بھی ہے را کے اندر کہ اس کی جو مائیت ہے یہ لام کی طرف ہے. کبھی کبھی را لام کی طرف جھک جاتا ہے. یہ خصوصاً ہمارے جو چھوٹے بچے ہوتے ہیں ان کو را کے بجائے وہ لام پڑھتے ہیں. جیسے اس کو کہتے ہیں کہ آپ روٹی کھاؤ گے، وہ کہتا میں لوٹی کھاؤں گا، لوٹی. کیونکہ را اور لام کی جو یعنی آپس میں جو یعنی صفت ہے یا آپس میں جو آوازیں ہیں وہ مل جاتی ہے، وہ کسی نہ کسی طرف سے آپس میں ایک دوسرے کے مکس ہونا چاہتی ہے. چھوٹے بچوں کو زیادہ تر یہ دقت آتی ہے، وہ را کے بجائے لام پڑھتے ہیں. ان کو بولتے ہیں کہ آپ روٹی کھائیے، وہ بتاتے ہیں لوٹی کھائیں گے، ہے نا، لوٹی. تو را کو وہ لام پڑھتے ہیں. یہ اس کے اندر ایک صفت ہے جس کو ہمیں اوور کم پڑھنا ہے، کیونکہ را کا اپنا مخرج ہے، لام کا اپنا مخرج ہے. یرزقو امرتو، را کے را ساکن ماقبل زیر، ماقبل مطلب اس سے پہلے. امرتو امر مر. اسی طرح را ساکن ماقبل پیش. نرسلو نور نور. آپ دیکھیں را جب بھی میں پڑھوں گا ایک تو مخرج سے ادا کروں گا، ساتھ ساتھ میں اس میں تھوڑی سی آواز میں لرزراہٹ پیدا کروں گا، جس کو ہم صفت تقریر کہتے. تو یہ ہوگا ہمارے پاس را کا مخرج. اب اس کے بعد حروف الوسطی میں کچھ اور حروف ہے جس میں سے مجموعہ یعنی 3 حروف ایک ہی مخرج سے ادا ہوتے ہیں. وہ کون کون سا حرف ہے؟ ایک ہے تا، دوسرا ہے دال، اور تیسرا ہے تو. تا دال تو. مخرج کیا ہے؟ مخرج ہے زبان کی نوک، بالکل زبان کی جو نوک ہے آپ کے سامنے، جو ٹپ آف دا ٹنگ ہے، اس کو ملائیں گے ثنایا اولیا، جو اوپر کے دانت ہے نا ان کے جڑ کی طرف. جڑ جہاں سے ہمارے اوپر کے دانت پھنسے ہوئے ہیں، جو ہمارے پاس جڑ ہے یعنی جو اوپر کے جو بڑے دانت ہیں نا سامنے والے، وہ جہاں پھنسے ہوئے ہیں ان کی طرف ہم اپنی نوک لسان یعنی زبان کی نوک کو اٹھائیں گے، بلکہ اس کے ساتھ ملائیں گے. تا دال تو. اب تا اور تو کی آواز ملتی ہے اردو میں، اسی لیے جب ہم تا پڑھیں گے تو نارملی پڑھیں گے، مگر جب ہم تو پڑھیں گے تو ہونٹوں کو گول کریں گے، آواز کو موٹی کریں گے. یہ اس کے اندر فرق کرنا ہے ہمیں. ادروائز تا کو تو پڑھا، تو کو تا پڑھا تو اس سے کیا ہوگا کہ اس سے ہماری جو یہ جو لہنی جلی ہونے کا خطرہ رہے گا. تا دال تو مخرج کیا ہے؟ دال تا تو. ان کا مخرج یہ ہے کہ ٹپ آف دا ٹنگ، زبان کی جو نوک ہے وہ جب ٹچ کرتی ہے، جو ہمارے پاس اوپر 2 دانت ہے ثنایا اولیا، اوپر کے جو دانت ان کا جو جبڑا ان کا جو جڑ ہے، ثنایا اولیا کا جڑ مطلب جہاں سے وہ پھنسے ہوئے ہمارے گوشت یا ہمارے جبڑے کے ساتھ، اس تک یا اس کے ساتھ ہماری زبان کی نوک کو ہمیں ملانا ہے. سمپلی زبان کی نوک جب کہ ملے ثنایا اولیا کے جڑ کے ساتھ، جڑ جہاں سے ہمارے ثنایا اولیا مل جاتے ہیں ہمارے یعنی گمز کے ساتھ. ٹھیک ہے. تا دال تو. یہاں پر میں نے دیا ہے اس کا پکچر. کیسے پڑھیں گے؟ صرف میں نے آپ کو بتایا
कि तो पढ़ते वक्त होंठों को गोल करते हैं। तो ता दाल तो ये तीनों हरूफ एक ही मखरज से अदा होते हैं। इनकी मिसालें हम देंगे। ता, ती, तू, आत। याद रखिएगा, ता के ऊपर जब सुकून होगा, जज्म होगा, तो आवाज जो है उसको हम अपनी जगह पे ही रखेंगे, रिबाउंड नहीं करेंगे। अत, इत, उत। दाल की मिसाल दा, दी, दू, आद। अच्छा, दाल पे जब जज्म होता है तो आवाज वापस आती है। ये चीजें तफसीलन में आगे पढ़ाऊंगा, बस अभी आप याद रखिएगा। आद, ईद, उद। इसीलिए जब हम पढ़ते हैं ना, हम पढ़ते हैं कुल हुवल्लाहु अहद, अहद। हम अहद नहीं पढ़ते। आखिर में जो हमारे पास दाल साकिन बनता है, उसको, उसकी आवाज को हम वापस लाते हैं, जिसको हम कलकला कहते हैं। ये हम सिफात में पढ़ेंगे इंशाल्लाह। तो को कैसे पढ़ेंगे? तो देखिए, ये था ता, थोड़ी सी फर्क याद रखिएगा आप। यहां पर ये था ता, ये है तो। ये था ती, ये है तुई, तुई, तुई। ती नहीं है, तुई। ये है तू, तापेश तू। ये है तो पेश तू, थोड़ा सा मोटा। ये है आत, ये है आप। तो जो है तो, उसकी आवाज को हम वापस लाते हैं। आप तो ता की आवाज को वापस नहीं लाते। ये आप पढ़ेंगे, इसको पढ़ेंगे आप तो, इसको पढ़ेंगे ईद तो, इसको पढ़ेंगे ऊ तो। इन्हें दाल और तो जो है, इससे पहले अगर आप याद है तो जीम की आवाज को भी मैंने आपको बताया था। जीम पे जब जज्म होगा तो जीम की आवाज भी वापस आएगी। जैसे आज, आज, आज नहीं, आज। इसी तरह आद, इसी तरह आ तो। अभी तक 3 हरूफ हमने पढ़े जिनकी आवाज वापस आती है। एक तो है जीम, जब वो साकिन होगा, जब इस पे जज्म होगा। दूसरा है दाल, जब ये साकिन होगा। तीसरा है तो, जब ये साकिन होगा। अब कैसे इसको पढ़ेंगे? जैसे ता, ता की मिसाल अगर हम मुरक्कबात की मिसालें दे, वर्ड्स की मिसाल लेंगे, हम पढ़ेंगे काताबा, सिंपल काताबा, कुतीबा, यतुबु। ता को आप फोकस कीजिएगा। यतलू, अक्सर गलती पढ़ते हैं यतलू, गलत। क्योंकि ता जो है, इसकी आवाज एक जगह रुक जाती है, मखरज में आवाज वापस नहीं आती। कैसे पढ़ेंगे? यतलू, यतलू, आवाज को रोकिए। फितनातुन, बहुत सारे गलती करते हैं, पढ़ते हैं फितनातुन, गलत है। क्योंकि ता जो है, इसकी आवाज वापस नहीं आती, तो की आवाज वापस आती है। उतलू, उतलू। दाल की मिसाल आदमु, दिमाउन, अल्हम्दु। हा को भी याद रखिएगा। क़द है ना, अक्सर कुरान मजीद में इस्तेमाल हुआ है। क़द, क़ाफ को मैंने पढ़ा क़द, क़द नहीं, क़द। क़ाफ को पढ़ते वक्त मोटी आवाज, जबान की जड़ ऊपर की तरफ मिल जाती है। तो पुराने जो हरूफ है उनको हमें प्रैक्टिस बार बार करनी है। इदफ़ा, देखिए दाल को मैंने वापस लाया, उसकी आवाज को। इदफ़ा, आइन को भी याद रखिएगा, मखरज है वस्ते हलक। युद रिकू, युद, दाल की आवाज वापस आती है। युद रिकू। अब तो की मिसाल है बासा तो, बासा तो, बसत्ता नहीं, क्योंकि ता और तो में फर्क है। तो को पढ़ते वक्त होंठों को गोल कीजिएगा। बातिलुन, बातिलुन नहीं, ती गलत है, ती जो है वो ता हो गया। ये बातुई, बातिलुन, तुई, बातिल असल में अरबी है बातिल, बातिल नहीं। उर्दू में हम बातिल पढ़ते हैं, ये बातिल है क्योंकि तो से है ये। यतूफु। अच्छा, अब देखिए तो पे कैसे कलकला करेंगे, वापस को आवाज लाएंगे। मत लूबुन, मत के बजाय मत, मत लूबुन। इतो आमुन, इतो आमुन, आइन से। मुतमइन्ना, मुत, मुत, तो की आवाज वापस लेगा। मुतमइन्ना। अब नून की आवाज मैंने नाक के बासे में लिया, क्योंकि इसको हमें अलग से अदा करना है, तो अभी मैं इसके बारे में ज्यादा नहीं बताऊंगा। तो ता, दाल, तो, ये तीनों का मखरज एक ही है। जबान की नोक, नोकी लिसान, उसको मिलाएंगे सनाया उलिया की जड़ के साथ।
ٹھیک ہے. اس کے بعد ہمیں جو اور حروف پڑھنے ہیں اس میں وہ ہے تا ذال ظا. اس کو ہم اگلے لیکچر میں پڑھیں گے. وہ بھی ہمارے پاس کچھ ایسے حروف ہے جن کو ہم پڑھیں گے، بلکہ اگر ابھی ہمارے پاس ٹائم ہے تو ہم اس کو بھی ادا کر سکتے ہیں، کیونکہ ہمارے پاس ابھی 5 منٹ ہے، بلکہ 10 منٹ ہے، تو اس کو بھی ہم ادا کریں گے، کیونکہ جو حروف الوسطی ہے، درمیانی حروف ہے، ان کو ہم ختم کریں گے. اچھا، تو میں نے آپ کو بتایا ابھی تک جو آج کا لیکچر ہم نے پڑھا، اس میں ہم نے لام پڑھا، نون پڑھا، را پڑھا، اس کے بعد ہم نے تا دال تو پڑھا. اب اس کے بعد ہے تا رال وا. بہت ہی امپورٹنٹ حروف اور جن پہ ہمیں زیادہ محنت کرنی ہے، کیونکہ اردو جاننے والوں کی سب سے غلطی انہی 3 حروف پہ ہوتی ہے. پہلے مخرج جانیے کیا ہے. مخرج وہی ہے زبان کی نوک، زبان کی جو ٹپ ہے، مگر اس کو ہم ثنایا علیہ کے کنارے کے ساتھ ملائیں گے. کنارہ مطلب یہ جو جس کو ہاتھ میں لگا رہا ہوں نا ابھی، اوپر کے جو 2 دانت ہے، جو نوکیلا پارٹ ہے، یہ والا سامنے والا پارٹ، نوکیلا پارٹ، جہاں سے ہم کاٹتے ہیں، جس سے ہم کاٹتے ہیں، اس کو کہتے ہیں ثنایا علیہ کا کنارہ. جب زبان کی نوک کو ثنایا علیہ کے کنارے کے ساتھ ملاتے ہیں تو آواز خود بخود نرم ہو جاتی ہے. جیسے رال، رال آپ ملا کے دیکھیں، رال. اس کے بعد تا، سین کی طرح نہیں، تا. ملائیے نا زبان کی نوک کو آپ ثنایا علیہ، یعنی اوپر کے 2 دانت جو ہے ان کے ساتھ آپ آگے کے ساتھ ٹچ کیجیے تو پڑھیں گے تا. اسی طرح وا، وا کو موٹا کریں گے کیونکہ دال کی طرح نہ ہو جائے زبان کی نوک، اور اوپر کے جو 2 دانت ہے ان کی طرف اس کو ملائیں گے. وا، وا، رال، تا، وا. زبان کی نوک ثنایا علیہ کا کنارہ، یہ ان کا مخرج ہے، جیسا کہ آپ یہاں پر دیکھ رہے ہیں. مثال دال کی را، ری، رو، بہت نرم، بہت ملائم، بہت آرام کے ساتھ. ال، ار، ار. دیکھیے جب آپ ملائیں گے آواز خود بخود نرم ہو جائے. سا کی مثال آ. دیکھیے اس سے کیا ہوگا، اس سے جو سا ہے وہ سین سے الگ ہو جائے گا. آ، سین کو کیسے پڑھتے ہیں، اس. اس کو کیسے پڑھتے ہیں، آ. ای. اچھا، سا، سی، سو، آ، ار، ار. بالکل نرم. جو زبان کی نوک ثنایا علیہ کے ساتھ ملاتے ہیں تو آواز بالکل ہوا جو ہے وہ آرام کے ساتھ نکلتا ہے، اور اس سے آواز جو ہے دال کی اور تا کی اور وا کی وہ نرم ہو جاتی ہے. وا کی مثال وا، وی، رو. کیونکہ وا پڑھتے وقت تا کی طرح موٹا پڑھیں گے تاکہ یہ دال سے ڈفر ہو جائے. آو، ایو، اور. ٹھیک ہے، آو، ایو، اور. مخرج زبان کی نوک ثنایا علیہ کا کنارہ. مرکب پڑھیں گے دال کا ذہب، اذن، یأخذ. یہ جو الف دکھ رہا ہے نا یہ اصل میں حمزہ ہے، اسی لیے میں نے اس پہ جھٹکا کیا. یا جھٹکا مطلب آواز میں نے روکا 1 سیکنڈ کے لیے. یأخذ، یذهب، یز نہیں، یذهب، اذهب. باقی آواز بھی واپس آتی ہے، اس پہ بھی مخرج پہ کلکلا ہوتا ہے. مذنبین، سوری مذنبین، مذ، دال کی آواز. فا کی مثال ثمرات، آثمین، یغاث. سو، تا کو یاد رکھیے گا. اثمر، مثل، وثقا، وثقا. الرآہ وثقا ہم پڑھتے ہیں اکثر. ظہر، ظلال، ظلال، ظلال. ینظرون، ٹھیک ہے، ینظرون. یظلم، حافظ، حافظ، حافظ. ظا کو یاد رکھیے گا. یظلمون، ظا. تو ذال، تا اور ظا، ان تینوں حروف پہ کافی زیادہ مشق کی ضرورت ہے، کیونکہ ان میں اکثر ہم لوگ گڑبڑ کر لیتے ہیں. اس پہ زبردست محنت کیجیے گا، ویڈیو دیکھنے کے بعد بار بار پریکٹس کیجیے گا.
अब इस यानी पूरे जो हमारे पास जो हरूफुल वसती है, दरमियानी हरूफ, इनकी जो आखिरी कड़ी है, आखिरी कड़ी मतलब इनके जो आखिरी 3 हरूफ है वो है जा, सीन और सौद। जा, सीन, सौद, ये तीनों हरूफ एक साथ अदा होते हैं। इनका मखरज क्या है? इनका मखरज भी है जबान की नोक। अब देखिए जबान की नोक तकरीबन हर एक हरफ का मखरज है, मगर इनका जो मखरज है जबान की नोक सनाया सुफला, सुफला मतलब नीचे वाले जो आगे वाले 2 दांत है उसके किनारे से जब हम जबान की नोक को मिलाते हैं, दांत दोनों तरफ से बंद होते हैं और आवाज तेजी के साथ निकल जाती है। मखरज जबान की नोक सनाया सुफला का किनारा, उलिया का किनारा होगा तो पिछले हरूफ यानी ता, दाल, वा अदा होंगे। जबान की नोक और सनाया सुफला के जो किनारे के साथ नीचे वाले जो आगे 2 दांत हैं उनके किनारे के साथ आप मिलाएंगे तो सीन, जा, सौद, जा, सीन, सौद अदा होंगे। बहुत ही तेज हरूफ। बराबर इनके मुकाबले में जितना दाल अदा होता है नरम, जा तेज होता है, ता नरम होता है, सीन तेज अदा होता है, वा नरम होता है, सौ तेज अदा होता है। ठीक है, कैसे पढ़ेंगे? जा, जी, जू, बहुत तेज आवाज को तेजी के साथ निकालिए, दांतों को बीच में बंद कीजिए और आवाज दांतों के बीच में से निकलनी चाहिए तेजी के साथ। अज, इज, उज, उर्दू जानने वाले जो है वो इन हरूफ को आराम से अदा करते हैं, ज्यादा मेहनत की जरूरत नहीं पड़ती। सा, सी, सु, अस, इस, उस। इसी तरह सौद, क्योंकि सौद और सीन में हमें फर्क करना है, सौद को पढ़ते वक्त मोटा पढ़ना है। सौ, सुई, सु, अस, इस, उस। उसके बाद जा को अगर हम इसका जो मुरक्कबात देखेंगे तो पढ़ेंगे वजना, ताजीरु, जुबूरुन, वजदादू। जा को देखिए तेज में अदा कर रहा हूं। रिज़्क़ुन, जुज़उन। सीन की मिसाल कसबा, यकसिबु, सुइला, अस्लमा, इसहाक़। इस तेज देखिए कैसे मैं अदा कर रहा हूं। मुस्तकीमुन, सौद, सदक़, सिरातुन, सुई, सुई, सुदूरुन, अस्दक़, मिस्बाहुन, मुस्लिहून। तो सौद का मखरज, जा का मखरज और सीन का मखरज जबान की नोक सनाया उलिया का किनारा, सनाया सुफला का किनारा, सॉरी सनाया सुफला मतलब नीचे वाले जो बड़े 2 दांत है उनके किनारे के साथ मिलाते हैं तो सीन, जा, सौद अदा होते। तो इस तरह हमारे पास आज हुरूफुल वसती जो है वो हुरूफ हमने अदा कर लिए, जिनकी तादाद तकरीबन 17 हुरूफ है और 10 मखारिज से ये अदा होते हैं। अगर किसी साथी को कोई सवाल है तो वो पूछ सकता है। अभी हमारे पास 3 मिनट है सवालात पूछने के लिए। कोई भी सवाल होगा या कोई चीज आपको क्लियर ना हुआ होगा तो मुझे बताइए, अगले लेक्चर में उसको मजीद क्लियर करेंगे। बाकी रहा वीडियो के लिंक्स, वो मैं आपको अपने व्हाट्सएप ग्रुप में फॉरवर्ड करूंगा ताकि जब आप उसको देखेंगे तो आपको रिपीट होगा। गुजारिश ये है कि आप अपने नोट्स भी बनाते रहें, क्योंकि जो शख्स नोट्स बनाता है उसकी जो मतलब यानी मेहनत है वो ज्यादा रंग लाती है और वो कोशिश करता है उसको अदा करने के लिए। कोई सवाल किसी साथी को तो मैं इसका जवाब दे दूं। अगर आप चैट बॉक्स में भी लिखना चाहे तो आप चैट बॉक्स में लिख सकते हैं। कोई चीज, कोई सजेशन, जैसे पिछले बारे में ये कहा गया था कि थोड़ा सा मैं स्लो करूं, क्या वो सही चल रहा हूं मैं अभी, या अभी भी आपको लग रहा है कि मैं बड़ी तेज चल रहा हूं तो थोड़ा सा मैं उसको और स्लो कर सकता हूं। कागज और कलम आप अपने हाथ में रखा करें, नोट्स बनाते रहें, क्योंकि नोट्स बनाना जरूरी है। उससे क्या होगा कि आपके अंदर ज्यादातर जो सीरियसनेस है पढ़ने की, समझने की, सीखने की, क्योंकि असल में तजवीद जो है ये प्रैक्टिस से आता है, इसमें रूल्स और कवानीन याद करने से ज्यादा आप फायदा नहीं उठा सकते। तो कुरान मजीद जब आप किसी कारी से सुनेंगे तो ये जो रूल्स अभी हमने पढ़े हैं उनको देखेगा कि वो कारी कैसे उसको अदा कर रहा है। तो फिर आप भी प्रैक्टिस करेंगे, किसी कारी की नकल उतारेंगे तजवीद के उसूलों के तहत, तो इंशाल्लाह आपकी क़रत भी बेहतर से बेहतरीन हो जाएगी रोज बरोज।
تو اگر کوئی سوال ہے تو آپ مجھے پوچھ سکتے ہیں، تو اگر سوال نہیں ہے تو پھر ہم آج کا جو لیکچر ہے اس کو ہم اینڈ کریں گے اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تبارک و تعالی ہماری اس کاوش کو قبول فرمائے، اور جو ہم نے محنت شروع کی ہے کچھ ہفتے سے، اس محنت میں ہمیں کامیابی عطا فرمائے۔ اچھا، آنے والے وقت میں شاید ہم ٹائم کو پیچھے بھی لے سکتے ہیں، کیونکہ آج آپ کے جو علاقہ ہے یعنی انڈیا کا علاقہ، اس میں اس وقت تقریباً 10:30 بج گئے ہیں، بلکہ 10:40 ہو گئے ہیں، جہاں کہ ہمارے پاس 8:10 ہو گئے ہیں۔ ہم چاہتے ہیں کہ کچھ دنوں کے بعد ہم اس کو آپ کے 9:30 بجے کر لیں، تاکہ آپ کو بھی کافی زیادہ لیٹ یا ویٹ نہ کرنا پڑے۔ 9:30 مناسب رہے گا، مگر ابھی ہم آنے والے لیکچر کو 10 بجے ہی کریں گے انشاءاللہ، کیونکہ بہت سارے ساتھیوں کو بھی پتہ نہیں۔ اس کے بعد جو آنے والے لیکچرز ہیں ان کو ہم انشاءاللہ 9:30 شروع کر سکتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی ہماری کاوش کو قبول فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔